बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ताज़ा तरीन खबर, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत को मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना पाकिस्तानी अवाम और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से साफ साफ कह दिया गया कि सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी रकम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की अपील पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के अकाउंट में, सैलाब ज़दगान के हवाले से जो अकाउंट बनाया जाएगा उसमें दी जाएगी। हुकूमत को किसी भी किस्म की इमदादी रकम इकट्ठी करने में नाकामी का सामना, और ऐसे मौके के ऊपर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी एक्टिव हुए। वो मैदान में आए हैं, तमाम तर इमदादी सरगर्मियों की वो निगरानी कर रहे हैं, क्योंकि माजी के अंदर भी लोग पाकिस्तानी फ़ौज पर एतमाद करते रहे और उनके साथ मिलकर जो है वो रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन में सैलाब ज़दगान की मदद करते रहे। इस वक्त शहबाज शरीफ और मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत मुकम्मल तौर पर बैक फुट में है। कप्तान की जानिब से ऐलान किया गया कि सोमवार के दिन सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए टेलीथॉन ट्रांसमिशन इमरान खान करने जा रहे हैं, जिसका ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और पाकिस्तान की पूरी कौम ने वेलकम किया है और कहा है कि हर सूरत इमदादी रकम इमरान खान के कहने पर सैलाब ज़दगान तक पहुंचाएंगे। कल हमने अपने ट्विटर अकाउंट से अपील भी की थी कि पाकिस्तान के हर दिल अजीज सियासी रहनुमा, पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन सियासतदान इमरान खान को सैलाब ज़दगान के रेस्क्यू, रिलीफ और इमदादी कामों के हवाले से, इमदादी मदद जो है वो उनके लिए इमदादी रकम के हवाले से आगे आना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तानी कौम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान पर यकीन रखती है। आज फिर इस बात का फैसला हुआ। इमरान खान ने ट्वीट किया है कि हमारे सीनियर कायदीन का इजलास हुआ और हमने फैसला किया कि सैलाब मुतासरीन की खातिर चंदा जमा करने के लिए मैं पीर की शब इंटरनेशनल टेलीथॉन करूंगा। इमदादी सरगर्मियों के लिए इमरान टाइगर्स के रजाकारों को मुतहरिक किया जाएगा। ज़रूरत की बिना पर फंड्स की निशानदेही और तखसीस के अमल को मरबूत बनाने के लिए सानिया नश्तर की ज़ेर क़यादत एक कमेटी कायम की जा रही है। और इमरान खान ने कहा कि मैं वाज़े कर दूं कि सैलाब मुतासरीन के लिए हमारी इमदादी सरगर्मियों यानी फ्लड रिलीफ वर्क के बावजूद इसके साथ साथ हमारी हकीकी आज़ादी की तहरीक जारी रहेगी। अब यही है वो इमरान खान का ऐलान जिस पर जलन का इजहार किया जा रहा है वड्डे एंकरों, वेले कलमनगारों और मुलाजम साफ़ियों की जानिब से। लेकिन एक ऐसे मौके के ऊपर कि जब इमरान खान सैलाब मुतासरीन के लिए भी काम कर रहे हैं, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, हकीकी आज़ादी के लिए भी काम कर रहे हैं, मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत जो है उसका एजेंडा क्या है, उसकी प्रेफरेंस क्या है। शहबाज गिल केस के अंदर पुलिस एक बार फिर रिकॉर्ड पेश करने में नाकाम, अदालत ने आखिरी मौका दिया है और शहबाज गिल के मामले पर जो है वो केस की समाअत हुई। पुलिस आए मायशाएँ कोई रिकॉर्ड नहीं कर रही, जो है वो पेश नहीं कर रही। जज ताहिर महमूद सप्रा ने कहा कि तफ्तीशी अफसर आए हैं, इनसे रब्ता करें, पता करें कहाँ हैं जनाब। और पुलिस हकाम ने कहा कि तफ्तीशी अफसर से रब्ता हुआ था, अभी नहीं पहुँचे, अदालती हुक्म के मुताबिक मालूम करके बताते हैं। वकील शहबाज गिल के जो उन्होंने कहा कि जानबूझकर पुलिस ताख़ीर कर रही है, और ताहिर महमूद सप्रा ने रिमार्क्स दिए कि पुलिस को रिकॉर्ड पेश करने का आखिरी मौका देते हैं और रिकॉर्ड पेश ना होने पर सोमवार तक जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई है। दूसरी जानिब प्रेफरेंस पीटीआई की ममनुआ फंडिंग की तहकीकात के ऊपर 7 ममालिक को लिखे गए ख़त की कापी भी मंजर आम पर आई है। FIA की जानिब से 7 ममालिक को ख़त लिखा गया है और यहाँ पर भी मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना करना पड़ेगा मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत को। उसके तमाम तर हवारियों को उनकी प्रेफरेंस क्या है इस मौके के ऊपर आप अच्छी तरह से जान सकते हैं। और सबसे बड़ी खबर, अहम तरीन खबर, और जनाब वो खबर यह है कि असला बरामदगी केस में तो शहबाज गिल की ज़मानत मंजूर हो गई, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने बनी गाला की तलाशी के लिए आला हुकाम को ख़त लिखा है। इसकी तफसीलात भी सुन लीजिए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी के मुताबिक बनी गाला की तलाशी के लिए आला हुकाम को ख़त लिखा गया है और फवाद चौधरी ने कहा कि कल से बहुत से बरसाती तजिया नगार सैलाब के मौके पर सियासत ना करने के भाषण दे रहे थे। और फवाद चौधरी का कहना था कि ऐसे मौके पर के ऊपर जो है वो इस्लामाबाद पुलिस ने आला हुकाम को ख़त लिखा है, जिसमें कहा गया है कि शहबाज गिल के खिलाफ मुकदमा में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की बनी गाला में रहाइश के लिए तलाशी के लिए सर्च वारंट जारी करने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने जो है वो हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि जो वक्त सैलाब से निपटने के लिए, सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए इक़दाम उठाने में ख़र्च करना था, वो सियासी इंतकाम में ज़ाया कर दिया गया और वो वक्त इमरान खान और शहबाज गिल को फिक्स करने की कोशिशों में ज़ाया कर दिया गया।
اور اس وقت صحافیوں اور سیاسی کارکنان کے تشدد سے منہ بند کرنے پر یہ سارے لوگ لگے رہے، اور اب سب برباد کرنے کے بعد میسنی شکلیں بنا کر پریس کانفرنس کی جا رہی ہے۔ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ فردر ہم ایڈ کر دیں کہ مخصوص میڈیا گروپ کے صحافی، وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی عمران خان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ایسے موقع کے اوپر جو ہے وہ سیاست کر رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر نواز لیگ کے لوگوں کے خلاف کیسز درج کیے جا رہے ہیں۔ لیکن ہم نے پریفرنس آپ کے سامنے رکھی کہ ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب پہ سیلاب زدگان کی مدد کرنی چاہیے، اس امپورٹڈ حکومت کو تمام تر معاملات جو ہے وہ سائڈ پر رکھ کے وہ کیا کر رہے ہیں، شہباز گل کے معاملے کو بھی لٹکا رہے ہیں۔ عمران خان کے حوالے سے، عمران خان کے معاملے کے حوالے سے بنی گالا کی ان کے گھر کی تلاشی لینے کا کہہ رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب عمران خان کی جانب سے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے چیئرمین تحریک انصاف کا ایک بڑا اور اہم ترین فیصلہ سامنے آیا، کیونکہ اس سے پہلے سوشل میڈیا پر، ٹی وی چینلز پر، اخبارات پر، دیگر بھی جتنے پلیٹ فارم ہیں وہاں یہ بات بڑے ہی واضح انداز میں کی جا رہی تھی کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر، 75 سالہ تاریخ کے اندر، پاکستان کے عوام ہوں یا پھر اوورسیز پاکستانی ہوں، پاکستان کے اندر اگر کسی سیاسی سماجی شخصیت کا سب سے زیادہ اعتبار کرتے ہیں تو وہ بلا شبہ پاکستانیوں کے ہر دل عزیز رہنما پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سابق وزیر اعظم عمران خان ہیں، کہ جن کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی اپنے جو ہے وہ یہ کہا جانا چاہیے کہ دل کھول کر رکھ دیتے ہیں، عطیات کے ڈھیر لگا دیتے ہیں، اور 1-1.5-2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن میں بھی عمران خان کے کہنے کے اوپر کروڑوں روپے جو ہے وہ جمع کرا دیے جاتے ہیں۔ ماضی کی اگر مثال لی جائے تو 90 کی دہائی کے اندر جس طرح سے شوکت خانم ہاسپٹل کے حوالے سے فنڈ ریزنگ کی عمران خان نے، پاکستانی قوم نے، اوورسیز پاکستانیوں نے جس طرح سے بڑی تعداد میں سامنے آ کر ایک ہیوج مدد کی عمران خان کی، اور اس کے بعد دوسری اور اہم ترین اگزامپل نمل یونیورسٹی کے حوالے سے ہے۔ اس کے بعد اگر میں اپنے اس سے صحافتی دور کا جائزہ آپ کے سامنے پیش کروں کہ 2005 میں جب زلزلہ آیا تھا پاکستان میں اور آزاد کشمیر کے علاقوں میں، تو اس وقت بھی جو میر شکیل الرحمان، میر خلیل الرحمان جو فاؤنڈیشن تھی جنگ گروپ کی، اس کی بھی یہ خواہش تھی کہ وہ عمران خان کے ساتھ مل کر کام کرے۔ عمران خان کے نام پر انہیں اربوں روپے جو ہے وہ کروڑوں روپے اس وقت ملے جو ہے وہ زلزلہ زدگان کی امداد کے لیے، اور اس وقت بھی عمران خان سامنے آئے۔ مشرف کے اس دور کے اندر بھی صرف اور صرف پاکستانیوں کا ٹرسٹ عمران خان تھا، اور اس کے بعد پھر زرداری کے دور کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے دور کے اندر 2010 میں جب پاکستان میں سیلاب آیا تو اس وقت ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہی تھے کہ جن پر پاکستانی قوم اور اوورسیز پاکستانیوں نے اعتماد کیا۔ اور اب ایک مرتبہ پھر کورونا کے دوران جس قسم کی صورتحال ہوئی، اوورسیز پاکستانیوں سے عمران خان نے اپیل کی، اوورسیز پاکستانیوں نے عمران خان کی آواز پر لبیک کہا، اور تمام ریمیٹنسز کے حوالے سے جو 75 سالہ ریکارڈ تھے وہ توڑ دیے۔ اور اب تھوڑی دیر پہلے اس بات کا اعلان عمران خان کی جانب سے کیا گیا، جو کہ آج جہلم میں ایک بڑے جلسے سے بھی خطاب کرنے جا رہے ہیں، اگلی کسی ویڈیو میں اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ عمران خان نے یہ کہا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر آ کے کہ سینئر قیادت سے مشورے کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا گیا کہ دونوں ہی کام ساتھ ساتھ جاری رہیں گے۔ حقیقی آزادی کے لیے بھی جدوجہد جو ہے وہ کرنی ہے۔ جہلم کے اندر جو جلسہ ہونے جا رہا ہے وہ آج ہوگا، اس کو کینسل نہیں کیا گیا، لیکن کراچی، سکر اور پشاور کے جو جلسے ہیں، جن علاقوں میں سیلاب زدگان کو اس وقت مشکلات کا سامنا ہے، وہاں پر یہ جلسے منسوخ کر دیے گئے ہیں، اور ان کے لیے عمران خان پیر کی شب جو ہے وہ ایک ٹیلی تھون ٹرانسمیشن، انٹرنیشنل ٹیلی تھون ٹرانسمیشن جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اور امید یہ کی جاتی ہے جس طرح سے ویلکم کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے کہ ماضی کے تمام تر ریکارڈ جو ہیں وہ اس حوالے سے توڑ دیے جائیں گے، کیونکہ ابھی تک حکومت کی جانب سے اور حکومت کے اداروں کی جانب سے جو اپیل کی گئی تھی پاکستانیوں سے، اوورسیز پاکستانیوں سے، اس پر سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور دیگر پلیٹ فارم کے اوپر بھی اتنی بڑی تعداد میں رسپانس نہیں آیا جتنا رسپانس عمران خان کے اس اعلان کے بعد آ رہا ہے۔ اور ایک مرتبہ پھر یہ پوری قوم دیکھے گی کہ پاکستانیوں کے اوپر کوئی بھی مشکل وقت ہو پاکستانی قوم کے اوپر تو سب سے پہلے عمران خان آگے ہوتے ہیں، عمران خان نکلتے ہیں، اور پاکستانی قوم اور اوورسیز پاکستانی جس طرح سے ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، شاید ہی پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں قائد اعظم کے بعد اس قسم کی کوئی مثال ملتی ہی ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے مان۔